पंजाब असम्बली के बाहर सूबाई वजीर फयाजुल हसन चौहान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आपको बराह रास्त ये चलते हैं। साहब का कट्टा छट्टा खोल के रख दिया और उन्होंने अपनी गुफ्तगू के ज़रिए से साबित किया कि मौलाना फजलुर रहमान साहब झूठों के चीफ सेक्रेटरी हैं। झूठों के आईजी तो जो है वो बेगम सफदर रहमान साहिबा है पीडीएम में, और पीडीएम में झूठों के चीफ सेक्रेटरी अगर कोई है तो वो मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं। और उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब सिर्फ अपनी करप्शन और अपनी बदयांती बचाने के लिए, इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के साथ डील करने के लिए ये इस वक्त जो है वो बेगम सफदर रहमान साहिबा का और बिलावल जरदारी साहब का कंधा इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं, और इनका कोई किसी किस्म का इस्लाम के साथ और इस्लामी निज़ाम के साथ कोई लेना देना नहीं है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मौलाना शिरानी साहब ने जो पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने रखी, उन्होंने कहा कि मैं और मेरी पार्टी के सीनियर रहनुमा ज़ाती तौर पे इमरान खान साहब की सोच और फ़िक्र और उनकी हुकूमत की कारकर्दगी से मुतमईन है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो उन्होंने प्रेडिक्ट की, बुज़ुर्ग शख्सियत है, दीनदार शख्सियत है, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के सरबराह रहे हैं, उन्होंने प्रेडिक्ट किया कि सिर्फ यही 5 साल नहीं, अगले 5 साल भी जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हैं और पीटीआई की हुकूमत है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये मौलाना फजलुर रहमान साहब की सियासत के मुंह पे एक तमांचा है जो मौलाना शिरानी साहब ने आज रसीद किया है, और उन्हें झूठों का चीफ सेक्रेटरी करार दिया है। और अब कम अज़ कम मौलाना फजलुर रहमान साहब को थोड़ी सी शर्म और थोड़ी सी दीद लिहाज करके इस अपनी करतूतों से, सियासी करतूतों से तौबा ताइब हो जाना चाहिए। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं इंकिशाफ करना चला हूँ और आज के इस मीडिया टॉक की सबसे इम्पॉर्टेंट, 15 तारीख को बिलावल जरदारी साहब ने कोट लखपत जेल में मुलाकात की थी शहबाज शरीफ साहब से। उस पूरी मुलाकात का लुब्बे लुबाब ये था कि दोनों लीडरों के दरमियान इत्तेफाक हुआ था कि हमने बेगम सफदर अवान और मौलाना फजलुर रहमान के अशारों पे नहीं चलना। ये लुब्बे लुबाब था उस पूरी की पूरी मीटिंग का, बिलावल जरदारी साहब की और शहबाज शरीफ साहब की। उसमें तय हुआ कि फ़ैसला जो करना है हमने करना है, ना तो बेगम सफदर अवान साहिबा का और ना मौलाना फजलुर रहमान साहब का, क्योंकि उनका आपस का ये भी इत्तेफाक हुआ कि इस्तीफ़ों की सूरत में मौलाना फजलुर रहमान साहब और बेगम सफदर अवान साहब का कुछ जाता नहीं और हमारा कुछ रहता नहीं। तो इस वजह से हम इतने बेवकूफ़ नहीं हैं कि हम मौलाना फजलुर रहमान साहब की और बेगम सफदर अवान साहिबा की मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक अपनी पॉलिसीज़ बनाएंगे। और दोनों के दरमियान ये इत्तेफाक हुआ कि इस्तीफ़ों वाली किसी किस्म की कोई कहानी या कोई पॉलिसी या कोई ब्लंडर हम नहीं करेंगे। तो ये मैं आज आपके सामने वज़ीर जेल खाना जात की हैसियत से उस जेल की जो 1 घंटे की मुलाकात थी, 45 मिनट 1 घंटे की, उसकी रुदाद आप पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने रख रहा हूँ। और शहबाज शरीफ साहब ने जाते जाते बिलावल जरदारी साहब को ये एडवाइस दी कि बेगम सफदर अवान साहिबा के साथ आप घूमें फिरें, खाना खाएं, जलसे करें, जलसियाँ करें, रैलियाँ करें, मीटिंगें करें, सब कुछ करें, लेकिन इस्तीफ़ों के हवाले से या कोई रेडिकल या कोई इम्पॉर्टेंट डिसीजन, वो मैं सदर हूँ पार्टी का, मैं इलेक्शन कमीशन के अंदर रजिस्टर्ड पार्टी अगर नून लीग है तो उस पर प्रेसिडेंट शहबाज शरीफ है, बेगम सफदर अवान नहीं है। तो हमने बैठ के फ़ैसला करना है, और दोनों की इस बात के ऊपर कमिटमेंट हुई कि इस्तीफ़ों की किसी किस्म की कोई कहानी नहीं होगी। बाकी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ एक और आपके सामने रखूँगा। आजकल आप देख रहे हैं कि जिन लोगों ने छांगा मांगा की सियासत इंट्रोड्यूस कराई थी पाकिस्तान में 1985 के बाद, वही मौजद जो छांगा मांगा के थे आजकल मांगा तांगा की सियासत करने पे मजबूर हुए हैं। एक तरफ वो छांगा मांगा की सियासत थी, MNA MPS को खरीदो फरोख्त की, हत्ता कि इन्होंने जर्नलिस्ट को, जजेस को, जनरलों को, हर एक को ख़रीदने की कोशिश की। लेकिन MNA MPS की खरीदो फरोख्त में जो है वो जिन्होंने छांगा मांगा की सियासत की इब्तिदा रखी, आज वो मांगा तांगा की सियासत इस अंदाज से कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी वाले मांग तांग के अपने जलसों में नून लीग और मौलवी फजल रहमान के मदरसों के बच्चे बुला के अपनी इज़्ज़त बचाते हैं, पीपल्स पार्टी वाले नून लीग के जनाब और मौलवी फजल रहमान की पार्टी के जनाब वो बंदों को बुला के अपनी इज़्ज़त बचाते हैं, और इस तरह मांगा तांगा की सियासत करने लगे हुए हैं। अकेला एक पार्टी की जुर्रत नहीं है कि वो 15-20 हज़ार बंदा जो है वो इकट्ठा कर सके। ये मैं समझता हूँ कि PTI की और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की जीत है। और आखिरी चीज़ जो आपके सामने रखूँगा,
میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ انہوں نے ایک کام کم از کم کر دیا، اور وہ بہت بڑا کام ہے، بڑا انقلابی کام ہے۔ وہ کام یہ ہے کہ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کی حکومت کے سر صدقے نون لیگ کے کارکنان آج پیپلز پارٹی کے ترانوں میں ناچ کود رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی کے کارکنان نون لیگ کے گانوں کے اوپر ناچ کود کر رہے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان کے جو ہمارے دھرنوں میں جو ہے وہ ترانوں کے اوپر جو ہے وہ اگر کوئی تھرکتا تھا تو اس کے اوپر تنقید کرتے تھے اور اس کو غیر شرعی قرار دیتے تھے، وہ اس طرح ہاتھ باندھ کے جناب نون لیگ کے گانوں پہ پیپلز پارٹی کا رقص اور پیپلز پارٹی کے گانوں پہ نون لیگ کے کارکنان کا ناچ گانا بڑے شوق سے اور بڑے ولولے سے اور بڑے تزک و احتشام سے اور بڑے جذبے سے اور بڑی اپنائیت سے جو ہے وہ دیکھتے ہیں۔ یہ جو کارنامہ ہے یہ صرف اور صرف وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کا ہے کہ جو انہوں نے یہ تبدیلی لے آئے، ورنہ ان کی حالت یہ تھی کہ یہ 80 کے اور 90 کی دہائی کے اندر ایک تھا تتر ایک بٹیر، لڑنے میں تھے دونوں شیر، لڑتے لڑتے ہو گئی گم، ایک کی چونچ ایک کی دم کے مزداق، ایک دوسرے کی جان کے پیاسے ہوتے تھے، ایک دوسرے کو غدار کہتے تھے، ایک دوسرے کو سیکورٹی رسک کہتے تھے، ایک دوسرے کو پاکستان کی معیشت کے لیے اور معاشرت کے لیے زہر قاتل کہا کرتے تھے۔ لیکن قربان جاؤں عمران خان صاحب پہ، وزیر اعظم صاحب پہ اور پی ٹی آئی کی حکومت پہ، اب یہ نون لیگ والے پیپلز پارٹی کے گانوں پہ ناچتے ہیں اور پیپلز پارٹی والے نون لیگ کے گانوں پہ ناچتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ ابھی آپ نے عمران خان پر قربان ہونے کی بات کی کہ انہوں نے نون لیگ پیپل پارٹی کو اکٹھا کر دیا، کیا اس بات پر بھی عمران خان پر فدا ہوں گے کہ ڈاکو کو انہوں نے اسپیکر بنا دیا ہے اور جس کو چپڑاسی نہیں رکھنا تھا اس کو وزیر داخلہ بنا دیا ہے، یا یہ عمران خان کا ویژن ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ سیاست کے اندر کوئی چیز بھی حرف آخر نہیں ہوتی، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب ایک انتہائی معزز اور قابل احترام چودھری برادران جو ہے وہ شخصیات ہیں، ملک کا وزیر اعظم، ملک کے ڈپٹی وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ اور سپیکر کی اسمبلی جو ہے سیٹ پہ رہے ہیں۔ اگر تو ان کے خلاف کوئی فیصلہ ہوا ہوتا، بیگم صفدر اعوان صاحبہ کے خلاف اور نواز شریف صاحب کے خلاف تو عدالتوں کے فیصلے ہیں نا، اگر تو ان کے خلاف کوئی فیصلہ ہوا ہوتا تو آپ کی بات جو ہے وہ اچھا درست چوہان ہے۔ صاحب یہ فرما دیں کہ جو باکسنگ کا دور چل رہا ہے اور جو فردوس عاشق اقوام صاحبہ نے مریم نواز صاحبہ کو چیلنج دے دیا باکسنگ کا، اس پہ کیا کہیں گے؟ سیاست میں بھی باکسنگ آ گئی ہے؟ دیکھیں میں ذاتی طور پہ جو ہے وہ سیاست کو جو ہے وہ صرف کلمات تک، الفاظ تک محدود رکھنے کا عادی ہوں اور قائل ہوں۔ سیاست کے اندر جو ہے وہ ایک دوسرے کو مار دھاڑ، کشتی کا، ریسلنگ کا، باکسنگ کا، جوڈو کراٹے کا جو ہے نا ایک دوسرے کو جناب چیلنج دینا، میں اس چیز کو کم از کم لائک نہیں کرتا، اور سیاست جو ہے وہ صرف آپ کی الفاظ تک جو ہے وہ رہنی چاہیے مخالفین کی، کہ آپ دلیل کے ساتھ، آرگومنٹ کے ساتھ، مدلل طریقے سے، منطق کے ساتھ، استدلال کے ساتھ جو ہے وہ اپنے مخالف کو جو ہے وہ ڈیل کریں، چاہے وہ استدلال سخت ہے، کرخت ہے، جیسا بھی ہے، وہ آپ کا استدلال اور آپ کی دلیل ہونی چاہیے۔ یہ جوڈو کراٹے، یہ باکسنگ، اس کے ایک دوسرے کو چیلنج دینا، میں سمجھتا ہوں یہ سیاست کے اندر اگر چیلنج ہو گیا، آپ ماشاءاللہ ردیف کافی اور کہاوت سے بڑا کام لیتے ہیں، تو بھٹی صاحب نے جو سوال کیا ہے یہ تو بھٹی صاحب نے کان میں آپ کو دوبارہ کہا، میرے حصے دا باقی تسی کو ہو جائے نا کہ آپ کریں تو رام لیلا، اپوزیشن کرے تو کریکٹر دیلا، یہ تو یہ کب تک سیاستدان کیا میسیج دے رہے ہیں کہ یعنی جو آپ کے ادھر آئے گا وہ فلٹر ہے اور جو ادھر ہے وہ کرپٹ ہے؟ تھوڑا سا آج دیکھیں میں نے آپ کے سامنے کلیئر رکھ دیا کہ چودھری پرویز الہی صاحب کے اوپر اگر تو عدالت کا، نیب کا، سول کورٹ کا بھی کوئی فیصلہ ہوتا، سپریم کورٹ یا نیب تو دور کی بات، پھر تو آپ کی بات ٹھیک ہے، پھر تو عمران بھٹی صاحب نے بھی جو آپ نے کان میں آپ کے ساتھ خسر پھسر کیا ہے وہ ٹھیک کیا ہے، تو اگر وہ نہیں ہے تو پھر میں خیال اس کے اوپر چوہان صاحب یہ بتا دیں، اپوزیشن نے واضح کیا ہے کہ 31 جنوری تک عمران خان استعفیٰ دے ورنہ دمادم مسجد کے اندر ہوگا اور دھرنا بھی ہوگا اسلام آباد کے اندر، آپ تیار ہیں؟ پاکستان کی سیاست کا کتنا دلچسپ پہلو ہے، وہ کہتے ہیں نا 5 چوہے جو گھر سے نکلے کرنے چلے